वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने 1.5 से 2.5 लाख रुपए की मोटरसाइकिलें किस्तों पर देने का ऐलान कर दिया। लाहौर में तकरीब से खिताब मरियम नवाज ने कहा, हुकूमत में आने से पहले राइडर्स की पनाह का सोचा था। राइडर्स के लिए महफूज सफर बहुत जरूरी है। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज ने 1.5 से 2.5 लाख रुपए की मोटरसाइकिलें किस्तों पर देने का ऐलान कर दिया। लाहौर में तकरीब से खिताब करते हुए मरियम नवाज ने कहा कि हुकूमत में आने से पहले राइडर्स की पनाह का सोचा था। राइडर्स के लिए महफूज सफर बहुत जरूरी है। उन्होंने कहा, हादसात में सर की चोट से बचने के लिए सिर्फ हेलमेट काफ़ी नहीं होता। राइडर्स अपने खानदान की कफालत कर रहे हैं। हादसात में होने वाले नुकसान की बहुत फिक्र होती है। उनका कहना था कि तमाम राइडर्स के पास सेफ्टी गियर होना चाहिए। तमाम राइडर्स मुकर्रर स्पीड से ज़्यादा तेज़ मोटरसाइकिल ना चलाएं। तकरीब से खिताब के दौरान वज़ीर-ए-आला पंजाब ने ऐलान किया कि 1.5 से 2.5 लाख रुपए की मोटरसाइकिलें किस्तों पर दी जाएंगी। उन्होंने मजीद कहा, किस्तों पर मोटरसाइकिल के 25,000 रुपए की डाउन पेमेंट हुकूमत जमा करवाएगी। उनका कहना था कि हुकूमत में नहीं थी तो सोचती थी मेहनत कश बच्चों के लिए कुछ करना है। एक्सीडेंट हो जाए खुदा न खास्ता तो इंजरीज़ होती हैं बहुत। मैंने और भी बातें ऐसी सुनी हैं जिससे मुझे फ़िक्र हुई। तो मैं सोचती थी कि इन बच्चों के लिए, अभी मैं गवर्नमेंट में नहीं थी, तो मैं सोचती थी कि इन बच्चों के लिए कुछ करना चाहिए, क्योंकि हेलमेट्स तो डेफिनेटली आपने पहनी होती हैं। ये भी जो आपके डायरेक्टर थे वो बता रहे थे कि आपको सेफ्टी गियर वो देते हैं, लेकिन आई थिंक हेलमेट्स इनफ नहीं है। हेड इंजरी से आपको बचाती हैं हेलमेट्स, लेकिन आप जब जल्दी ट्रैवल करते हो, जाते हो, डिस्टेंसेस को जल्दी कवर करने की कोशिश करते हो, तो जब खुदा न खास्ता चोट लग जाए, कोई लिम्स में कोई हो जाए, फ्रैक्चर हो जाए, कुछ हो जाए, तो मैं हमेशा से ये सोचती थी कि आपको जो आपका गियर है, जो आपका सेफ्टी गियर है, उसको आपकी लिम्स को, आपके बाजुओं को, आपकी लेग्स को भी प्रोटेक्ट करना है। खुदा न खास्ता कहीं चोट लग जाए। और मैं अप्रिशिएट करती हूँ, वो ये कहते हैं कि हेल्थ इंश्योरेंस मिलती है, हेल्थ जो इंश्योरेंस कवर है वो मिलता है, लेकिन वो जब चोट लग जाती है, जब वो नुकसान हो जाता है, वो उसके बाद मिलता है। तो मेरा दिल है कि आपको वो चोट ना लगे, जितना आपको हम उस चीज़ से बचा सकें वो बचाएं, और आप अपना काम भी करो। ये बच्चा अभी कह रहा था कि मैं साथ पढ़ता भी हूँ और साथ ये काम भी करता हूँ, तो मुझे बड़ी खुशी हुई ये देख के कि बच्चे अपने एंड्स मीट करने की कोशिश कर रहे हैं, यंग एज में रोज़गार कमाने निकले हैं। आप सब जिनसे मैं बात कर सकी, जिनसे मैं नहीं बात कर सकी, तो मुझे ये खुशी है कि आप लोग अर्निंग मेंबर्स बन रहे हो फैमिली के। उस बच्चे ने कहा नहीं है अर्निंग मेंबर, लेकिन घर से बूरे वाला से आया हुआ है पैसे कमाने के लिए, अपना रोज़गार कमाने के लिए, पढ़ने के लिए। तो मैं आपको सलूट करती हूँ, इतनी बड़ी आपकी एफ़र्ट है। और आई एम श्योर जितने भी बच्चे यहाँ पर बैठे हैं, जितने भी राइडर्स यहाँ पे बैठे हैं, सब की इसी तरह की सिमिलर स्टोरीज़ होंगी मोर और लेस। तो बस मेरा एक ये था कि हम इसको अक्रॉस द बोर्ड इम्प्लीमेंट करें, क्योंकि जो ऑक्यूपेशनल सेफ्टी है वो मेरी ज़िम्मेदारी है। और मुझे अफसोस है कि ये ज़िम्मेदारी जो हमारे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हैं, रूल्स भी बने हुए हैं, लॉज भी बने हुए हैं, ये लेबर डिपार्टमेंट यहाँ बैठे हैं, इनको मैंने उस दिन बुलाया। मुझे नहीं लगता कि इनको शायद बहुत अरसे में किसी ने बुलाया हो। मैंने इनको बुलाया, मैंने इनको पूछा, लॉज भी हैं, रूल्स एंड रेगुलेशंस भी हैं, लेकिन उनकी इन्फोर्समेंट नहीं है, उनकी वो इस्तेमाल नहीं हो रहे। तो आप एक सेगमेंट हो, आई थिंक इस तरह के बहुत सारे जो वर्क फोर्स है, चाहे वो हुकूमती उसमें काम करते हों या प्राइवेट इदारों में काम करते हों, सबकी सेफ्टी, उनकी सिक्योरिटी मेरी ज़िम्मेदारी है, हम सब की ज़िम्मेदारी है। तो मैं वो चाहती हूँ कि जैसे अब सीमेंट इंडस्ट्री में जो लोग काम करते हैं या जो लोग इस तरह की सिमिलर इंडस्ट्री में काम करते हैं, उनको लंग्स की प्रॉब्लम हो जाती है, लेकिन हमारे पास कोई ऐसा तरीका नहीं है। वो इनके पास लैब्स हैं लेबर डिपार्टमेंट के पास, लेकिन वो लैब्स अप टू द मार्क नहीं हैं जो हैज़र्ड को डिफ़ाइन कर सकें, और अगर है भी तो उसकी रोकथाम के लिए कुछ नहीं हो रहा। बहुत सारे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में रूल्स एंड रेगुलेशंस को किताबों में लिख के, बंद करके, टाइप करके रख दिया जाता है। तो मैं आज फूड पैंडा ये काम कर उससे शुरू किया है, मुझे खुशी है, लेकिन मैं सब जितनी भी कंपनीज़ हैं सिमिलर, मैं उन सबको ये हम इंस्ट्रक्शंस देंगे कि बच्चों के सेफ्टी गियर्स, लड़कों के, लड़कियों के, या जो भी उनके एम्प्लॉयज़ हैं, उनके सेफ्टी गियर्स पे ख़ुसूसी तवज्जो दें। और मैं आप बच्चों से भी ये रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि आपके माँ बाप आपको पता नहीं किस मुश्किल से, किस दिल से वो आपको काम पे जब भेजते हैं,
تو آپ کی حفاظت میری ذمہ داری تو ہے, آپ کی کمپنی کی ذمہ داری بھی ہے, لیکن آپ کی اپنی حفاظت آپ سب کی اپنی ذمہ داری بھی ہے. آپ نے اس سیفٹی گیئر کو پہننا ہے. ایک سرٹن سپیڈ سے زیادہ آپ نے اپنی موٹر بائکس نہیں چلانی, اور آپ نے اپنے ماں باپ کا خیال رکھنا ہے, اپنا خیال رکھنا ہے. ماں باپ نے بہت جد و جہد کے ساتھ, ایفرٹس کے ساتھ آپ کو پالا ہے. میں خود ماں ہوں, میرے 3 بچے ہیں, تو وہ جب بھی کہیں جانے لگتے ہیں تو میں ان کو ہمیشہ, میرا سٹینڈرڈ یہ ہوتا ہے کہ جب میں ان پہ پڑھ کے پھونکتی ہوں تو میں ان کو یہ ضرور کہتی ہوں کہ گاڑی تیز نہیں چلانی. تو اسی طرح میں اپنے بچوں سے بھی یہ کہنا چاہتی ہوں, آپ سب بھی میرے بچوں کی طرح ہوں. کچھ یہاں پہ بزرگ بھی بیٹھے ہوئے, تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ نے اپنی سیفٹی کا خیال رکھنا ہے. جلدی جلدی کام ختم کرنے کے اس میں آپ نے اپنے آپ کو نقصان نہیں پہنچنے دینا. سیفٹی گیئرز کو پہننا ہے. اور میں یہ لیبر ڈپارٹمنٹ سے بھی یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اس چیز کو ہم بہت سختی کے ساتھ انفورس کریں گے. اور اگر کوئی, چاہے وہ گورنمنٹ آرگنائزیشن ہو یا وہ پرائیویٹ آرگنائزیشن ہو, کوئی پرائیویٹ کمپنی ہو, اگر کوئی اس کے ساتھ کمپلائی نہیں کرے گا, ہم لے کر آ رہے ہیں اپنا پورا, ہم لا میں بھی امینڈمنٹ لے کے آ رہے ہیں, ہم آپ کا پورا ایک وہ رولز اینڈ ریگولیشنز بھی لے کے آ رہے ہیں. اگر آپ کی کوئی کمپنی یا کوئی اگر جو اونر ہے وہ نہیں اس کے ساتھ کمپلائی کرتا تو اس کو جرمانہ بھی ہوگا, اس کے خلاف سخت ایکشن ہوگا. کیونکہ آپ سب کی حفاظت, آپ کی زندگی, آپ کی سلامتی, آپ کی صحت مجھے بہت عزیز ہے, آپ کے ماں باپ کی طرح. اور ابھی اچھی بات ہے, یہ ای موٹر بائکس جو ہیں وہ ای بائکس آپ کو دے رہے ہیں. تو میں نے بھی آج صبح بھی میری اس پہ میٹنگ تھی, کل نواز شریف صاحب نے خود اس میٹنگ کو چیئر کیا. ہم بھی شروع کر رہے ہیں, اور ہم 20,000 موٹر بائکس جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کے لیے لے کے آ رہے ہیں, جو اپنی پبلک ٹرانسپورٹ یوز کرتے ہیں یا ان کے پاس اپنی ٹرانسپورٹ کی فیسلٹی نہیں ہے. تو ان بچوں کے لیے, ان اسٹوڈنٹس کے لیے ہم خود ان کو موٹر بائکس دیں گے. ان کی جو ڈاؤن پیمنٹ ہے وہ 25,000 روپیز ہے. 1.5 لاکھ سے 2.5 لاکھ کی موٹر سائیکل ہے. تو 25,000 ہم گورنمنٹ, جو 25,000 وہ دیں گے, باقی ان کی ڈاؤن پیمنٹ جو ہے وہ گورنمنٹ شیئر کرے گی. اور اس کے بعد ان کی لیس دین 5,000 منتھ کی ان کی جو ہے انسٹالمنٹ ہوگی. 5,000 سے میں نے اس کو نیچے رکھا ہے, تاکہ جو بچے جن اسٹوڈنٹس کو ضرورت ہے اور وہ اپنے فیملی کے لیے بھی ٹرانسپورٹ کی فیسلٹی پرووائڈ کر سکتے ہیں, یونیورسٹی, کالج آنے جانے کے لیے بھی, اپنے انسٹیٹیوشن میں آنے جانے کے لیے اگر وہ یہ چیز اویل کر سکتے ہیں, تو ہم نے یہ رکھا ہے. 20,000 از اے لٹل نمبر, لیکن آنے والے سالوں میں, مہینوں میں اس کو میں بہت زیادہ انشاءاللہ تعالیٰ بڑھاؤں گی. اور 2 سال میں لیس دین 5,000 ان کی قسط ہے. 2 سال میں ان کی جو موٹر سائیکل ہے اس کی وہ ان کی ہو جائے گی, اور ان کی قسط جو ہے وہ ختم ہو جائے گی. آپ کے تھرو, اور آج اگر یہ لائیو جا رہی ہے میڈیا پہ, تو میں سب کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ کے پاس جو بچے, جو آپ کے پاس لوگ کام کرتے ہیں پبلک اور پرائیویٹ سیکٹر دونوں میں, ان کی زندگی کا, ان کی صحت کا, ان کی سلامتی کا, ان کی ویل بینگ جو ہے وہ آپ کی ذمہ داری ہے. آپ خود کریں تو اچھی بات ہے. گورنمنٹ اگر سختی کرے گی تو وہ ایک انپلیزنٹ سچویشن ہو جاتی ہے, لیکن اگر مجھے سختی کرنی پڑی تو میں کروں گی انشاءاللہ آپ کی سیفٹی کے لیے. میرا دل کر رہا ہے کہ میں اور زیادہ آپ سے باتیں کروں, لیکن آج میں نے ابھی جانا ہے, جو ہمارے 2 شہید ہوئے ہیں, ہمارے آرمی کے جو جوان ہیں, ایک کیپٹن ہیں, ایک کرنل ہیں, ان کو میں ان کے گھروں پہ جا رہی ہوں آج افسوس کے لیے. وہ بھی ماؤں کے بیٹے ہیں, اور ان کے گھر والوں پہ کیا گزری ہوگی. وطن کی حفاظت کرتے کرتے انہوں نے اپنی جانیں دی ہیں. تو ہم سب ان کی گھر والوں کے صبر کے لیے دعا کرتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ جو شہداء ہیں اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے اور ان کو بہترین جزا دے. تو میں آپ سے ملتی رہوں گی انشاءاللہ تعالیٰ, کیونکہ یہ لاز ہم اب بنا رہے ہیں, ان کی سخت انفورسمنٹ بھی ہم کریں گے. تو میری ملاقات آپ سے ہوتی رہے گی, لیکن آنیسٹلی مجھے آج آپ سب کو دیکھ کر, آپ سب سے مل کر بہت خوشی ہوئی. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. بہت بہت شکریہ. تھینک یو.